अघोरी साधुओं के बारे में रोंगटे खड़े कर देने वाले इंकशाफात। झैल में इन अघोरी साधुओं की ज़िंदगी के बारे में अजीब और हैरत अंगेज़ हक़ाइक़ की फहरिस्त है जिनसे आम तौर पर लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा हैं। अघोरियों की दुनिया ही नहीं, इनकी हर बात निराली है। वो जिस पर राज़ी हो जाएं, इसे सब कुछ दे देते हैं। अघोरियों की कई बातें ऐसी हैं जो सुनकर आप दांतों तले उंगली दबा लेंगे। हम आपको अघोरियों की दुनिया के कुछ ऐसी ही बातें बताने जा रहे हैं जिनको सुनकर आपको एहसास होगा कि वो कितनी मुश्किल साधना करते हैं। साथ ही इन शमशानों के बारे में भी आज आप जानेंगे जहां अघोरी बुनियादी तौर पर साधना करते हैं। भारत में अघोरियों की एक मखसूस आबादी है। अघोर अकीदा हिंदू मज़हब का एक फ़िरका है। इसका अमल करने वालों को अघोरी कहते हैं। अघोर अकीदा की असलियत के बारे में अभी यकीनी सबूत नहीं मिले हैं, लेकिन लोग इन्हें कपालक फ़िरके के बराबर मानते हैं। ये भारत के कदीम मज़हब शिव साल से सतहत हैं। अघोरियों को इस ज़मीन भगवान शिव का ज़िंदा रूप भी समझा जाता है। शिव जी के 5 अक़साम में से एक रूप अघोर है। अघोरी हमेशा से लोगों के तजस्स का मौजू रहे हैं। अघोरियों की ज़िंदगी जितनी मुश्किल है, इतनी ही पुरस्रार भी। अघोरियों का खामोश तर्ज़ ज़िंदगी सबसे ज़्यादा पुरस्रार है। इनका अपना स्टाइल, अपनी कानून साजी है, अपना अलग आइन है। अघोरी इसे कहते हैं जो सख्त नहीं हो, यानी बहुत सादा और बदही हो, जिसके दिल में कोई इम्तियाज़ नहीं हो। अघोरी हर चीज़ में यकसा इक़्तिबास रखते हैं। वो गलते सड़ते जानवरों और इंसानों के गोश्त को भी इतना ही जायका लेकर खाते हैं जितना मज़ेदार पकवानों को जायका लेकर खाया जाता है। अघोरी साधु भारत में सबसे ज़्यादा खौफनाक और सबसे मोअज़्ज़ज़ माने जाते हैं। दरअसल दुनिया भर में अघोरी साधु इनके गैर मामूली और अफसोसनाक रस्मों की वजह से बदनाम हैं, जो इनके मजहबी मामूल का हिस्सा हैं। भारत में धूनीवाला अघोरी बाबा कौन है? धूनीवाला बाबा को मकामी लोगों ने इसे बुलाया, बल्कि माकूल तौर पर कोई वजह नहीं थी। एक वाक़े से पता चलता है कि जब एक शख्स ने अपनी बेटी की शादी के सिलसिले में बरकत हासिल करने के लिए बाबा से रब्ता किया, तो बाबा ने इस शख्स को लानत और गुस्से का इस्तेमाल करते हुए लानत की थी। और मकामी लोगों का मानना है कि इसकी बेटी की रूह जहन्नम में घूमती रही। 3 दिन के बाद आदमी को इत्तला दी गई कि बाबा ने कुछ मिठाइयों के साथ दोबारा बात की है कि बाबा की बरकतों ने इस लड़की को शराब से आज़ाद कर दिया है। धूनी वाले बाबा भी इन लोगों पर गुस्सा फेंकने के लिए बदनाम हैं जिन्होंने अपने बरकतों का मुतालबा किया, और लोग इस बाबा के खौफ के मारे इसके पास कोई ना कोई मालो ज़र नजराना के तौर पर पेश करते रहते हैं। अघोरियों की गंदी भूख। भारत भर में और दूसरे मुतादिर मगरबी मज़हब के मुकाबले में अघोरी इंतहाई गंदी भूख रखते हैं, जो किसी भी कीमत पर महज़ब इंसान इन एशिया को खा नहीं सकता, जैसे कि कूड़े क्रिकेट की ग़ज़ा, जानवरों का पेशाब, इंसानी खालें और इंसानी खोपड़ी। पुरस्रार अदवायात। दुनिया भर में साइंसदानों की ताज्जुब करने वाली तरक्की हुई, जबकि अघोरियों का दावा है कि इनके पास वो अदवायात मौजूद हैं जो कैंसर और यहाँ तक कि एड्स जैसे सबसे ज़्यादा ज़िद्दी बीमारियों का इलाज कर सकती है। आपने सही अंदाज़ा लगाया। ये अदवायात, जिन्हें इंसानी तेल कहा जाता है, ये अदवायात इंसानी जिस्म को जला कर तैयार की जाती हैं। अघोरियों का दावा है कि मुंदरजा झैल बीमारियों के इलाज के बारे में ये अदवायात बहुत मौसर हैं, लेकिन इनको अखलाकी ख़यालात के बायस जदीद दवा में इस्तेमाल नहीं किया जाता। ताहम इनके दावे की सदाकत जांचने के लिए अभी तक साइंसी कम्युनिटी की तरफ से कोई कोशिश या तजर्बात नहीं किए गए। लामहदूद ताकत और स्याह जादू। बाज़ अघोरी जो बड़े पैमाने पर स्याह जादू की मशक करते हैं, कहते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा देवी काली की पूजा करते हैं और वो ज़्यादा से ज़्यादा माहौल पर काबू पाने और फितरत की क़ुव्वतें हासिल करते हैं। इनके साथ कुत्तों और गायों के साथ खाने का इश्तराक इनके लिए बदबख्त नहीं होता, बल्कि वो अपने जानवरों के साथ खा सकते हैं। ये इनका अकीदा है कि अगर वो अपने खाने की गंदगी से गुज़रे हुए जानवरों जैसे गैर मामूली चीज़ों के बारे में नफ़रत करेंगे
تو وہ ان کے اعلیٰ مقاصد پر توجہ مرکوز کرنے اور رب کو حاصل کرنے میں ناکام رہیں گے۔ کچھ کہتے ہیں کہ اگھوری بھگوان شیو کا پیروکار ہے۔ ان عجیب رسموں کی پیروی کرتے ہوئے وہ پیدائش اور موت کے سائیکل سے نجات حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ آزاد بننا چاہتے ہیں اور اعلیٰ طاقت سے منسلک ہوتے ہیں جو پوری کائنات کو کنٹرول کرتی ہے۔ اگھوریوں کا عقیدہ ہے کہ ان کے رب بھگوان شیو تک رسائی حاصل کرنی ہے تو اپنی روح کو ان 8 چیزوں سے آزاد کرنا ہوگا جو انسان محسوس کرتے ہیں۔ یہ ہیں جذبات، شرم، غصہ، خوف، جنون، لالچ، حساس، خوشی اور نفرت ہیں۔ اگھوری نے ان بانڈوں کو روح سے دور کرنے کی کوشش کی ہے اور اسے آزاد کیا ہے تاکہ وہ اعلیٰ طاقت سے رابطہ کر سکیں۔ لوگ اگھوریوں سے اس قدر خوفزدہ کیوں ہوتے ہیں؟ کچھ ڈرتے ہیں کہ وہ چھوٹے بچوں پر کالا جادوئی عمل کرتے ہیں۔ کچھ تسلیم کرتے ہیں کہ وہ سپر طاقت حاصل کرنے کے لیے بے گناہ افراد کو قتل کرتے ہیں۔ لہٰذا اکثر اگھوری بعض دیگر جرموں کا ذمہ دار سمجھا جاتا ہے۔ اگھوری بنیادی طور پر 3 طرح کی سادھنا کرتے ہیں: شیو سادھنا، لاش سادھنا اور شمشان سادھنا۔ شیو سادھنا میں لاش کے اوپر پیر رکھ کر کھڑے رہ کر خاموشی اختیار کی جاتی ہے۔ باقی طریقے لاش سادھنا کی ہی طرح ہوتے ہیں۔ اس میں مردے کے سینے پر پیر رکھے جاتے ہیں۔ ایسی سادھنا میں مردے کو پرساد کے طور پر گوشت اور شراب چڑھائی جاتی ہے۔ لاش اور شیو سادھنا کے علاوہ تیسری سادھنا ہوتی ہے شمشان سادھنا، جس میں عام وارثین کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ اس خاموشی میں اس مردے کی جگہ شیو پیٹھ، جس مقام پر لاشوں کا داد تدفین کیا جاتا ہے، کی عبادت کی جاتی ہے۔ اس پر گنگا جل چڑھایا جاتا ہے۔ یہاں پرساد کے طور پر بھی گوشت، الکوہل کی جگہ ماوا چڑھایا جاتا ہے۔ اگھوری لاش سادھنا کے لیے لاش کہاں سے لاتے ہیں؟ ہندو مت میں آج بھی کسی 5 سال سے کم عمر کے بچے، سانپ کاٹنے سے مرے ہوئے لوگوں، خودکشی کیے گئے لوگوں کی لاشوں کو جلایا نہیں جاتا بلکہ دفن یا گنگا میں بہا دیا جاتا ہے۔ پانی میں بہہ کر یہ لاش ڈوبنے کے بعد ہلکی ہو کر پانی میں تیرنے لگتی ہے۔ اکثر اگھوری تانترک انہی لاشوں کو پانی سے ڈھونڈ کر نکالتے اور اپنے نظام کامیابی کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ اگھوریوں کی خاموشی میں اتنا زور ہوتا ہے کہ وہ مردے سے بھی بات کر سکتے ہیں۔ یہ باتیں پڑھنے اور سننے میں بھلے ہی عجیب لگتی ہوں، لیکن ان سے مکمل طور پر انکار بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ہندو مذہب میں ان سادھنا کو کوئی چیلنج نہیں دی جا سکتی۔ اگھوریوں کے بارے میں کئی باتیں مشہور ہیں، جیسے وہ بہت ضدی ہوتے ہیں۔ اگر کسی بات پر اڑ جائیں تو اسے پورا کیے بغیر نہیں چھوڑتے۔ ناراض ہو جائیں تو کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ زیادہ تر اگھوریوں کی آنکھیں سرخ ہوتی ہیں جیسے وہ بہت غصے میں ہوں، لیکن ان کا دل اتنا ہی پرسکون ہوتا ہے۔ اگھوری اکثر شمشانوں میں ہی اپنی کٹیا بناتے ہیں جہاں ایک چھوٹی سی دومن جلتی رہتی ہے۔ جانوروں میں وہ صرف کتا پالنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ ان کے ساتھ ان کے شاگرد رہتے ہیں جو ان کی خدمت کرتے ہیں۔ اگھوری اپنی بات کے بہت پکے ہوتے ہیں۔ وہ اگر کسی سے کوئی بات کہہ دیں تو اسے پورا کرتے ہیں۔ اگھوری بیف چھوڑ کر باقی تمام چیزوں کو کھاتے ہیں، انسانی فضلہ سے لے کر مردے کا گوشت تک۔ اگھوری فرقے میں شمشان سادھنا کی خاص اہمیت ہے، اسی لیے وہ شمشان میں رہنا ہی زیادہ پسند کرتے ہیں۔ شمشان میں سادھنا کرنا جلد ہی نتیجہ خیز ہوتا ہے۔ شمشان میں عام انسان جاتا ہی نہیں، اس لیے خاموشی میں خلل پڑنے کا کوئی سوال ہی نہیں اٹھتا۔ ان کے دماغ سے اچھے برے کا اظہار ختم ہوتا ہے، اس لیے وہ پیاس لگنے پر خود کا پیشاب بھی پی لیتے ہیں۔ اگھوری عموماً عام دنیا سے کٹے ہوئے ہیں۔ وہ اپنے آپ میں مست رہنے والے، زیادہ تر وقت دن میں سونے اور رات کو شمشان میں سادھنا کرنے والے ہوتے ہیں۔ وہ عام لوگوں سے کوئی رابطہ نہیں رکھتے، نہ ہی زیادہ باتیں کرتے ہیں۔ وہ زیادہ تر وقت اپنا ثابت منتر ہی جاپ کرتے رہتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ آج بھی ایسے اگھوری اور نظام سالک موجود ہیں جو قدرت کو اپنے قابو میں کر سکتے ہیں۔ اگھوریوں کی سادھنائیں شمشان میں ہوتی ہیں اور دنیا میں صرف 4 شمشان گھاٹ ہی ایسے ہیں جہاں نظام اعمال کا نتیجہ بہت جلد ملتا ہے۔ یہ ہیں تارپیٹھ کا شمشان مغربی بنگال، کاماکھیا پیٹھ آسام،
ترمبے شور ناسک اور اجین مدھیہ پردیش۔